आप भी देखें, लिपस्टिक का ही शेड अच्छा है ना। 19 साला अबरीश ने अपनी जुड़वा बहन को तैयार होते देख पूछा। तुम्हें कितनी बार कहा है मुझे आप ही मत कहा करो। सिर्फ 2 मिनट ही तो बड़ी हूँ तुमसे, और शक्ल सूरत भी एक जैसी है। कहाँ से लगती हूँ मैं तुम्हें आप ही। वो खुद को हर एंगल से शो कराती अबरीश को चुप ही करा गई। सॉरी आप ही, पर मुझे आपको आप ही कहना अच्छा लगता है। आपको पता है ना, वो नाक सिकोड़ के बोली। अच्छा बाबा, बोल दिया करो। मेरे मना करने पे कौन सा तुमने बाज आ जाना है। अब वो लास्ट टाइम खुद को जांचती नज़रों से देखते एक तरफ बैठे हील्स पहने लगी। इस वक्त वो अपनी मामा की दोस्त की बेटी की शादी जाने के लिए तैयार हो रही थी। उन्हें सख्ती से हदायत दे के साथ लेके जाया जा रहा था। मिसिस बल्कीस अपने दोनों बेटियों को लेके बहुत टिची थी, लेकिन बड़ी बेटी से कुछ ज़्यादा ही मोहब्बत थी। उसे हर मौका पे साथ रखा करती थी। ज़रमिश उनके हाथ कभी कभार ही लगती थी। ज़्यादातर वो मन मौजी थी, जबकि अबरीश अपनी नरम तबीयत के बदौलत कभी माँ को इनकार नहीं करती थी। जो वो कहती अबरीश फ़ौरन आंख बंद करके यकीन करती। अब चलो, मम्मा वेट कर रही होंगी, देर हो गई तो डांट पड़ेगी। ज़रमिश ने शॉल खोल के लेते हुए कहा, आपी, मेरी स्ट्रिप्स टूट गई हैं, अब मैं क्या पहनूं? ये मैचिंग का था। अबरीश ने रोनी सूरत बनाते अपना जूता सामने लहराया। यार, इस कलर की हील्स पड़ी हैं दराज में, पहन लो, जल्दी करो। बट आपी, मैं हील्स नहीं पहन सकती। आपको पता है मुझे हील्स से बिल्कुल नहीं चला जाता। अबरीश ने फ़ौरन इतराज़ किया। यार, तुमने वहाँ जाके मेहमानों को खाना सर्व करना है क्या, जो इतनी टेंशन ले रही हो? एक जगह जाके बैठ जाना। बीबी जी, बड़ी मैडम बुला रही हैं, जल्दी आएँ। मुलाजमा ने आते ही इतला दी। देखा, मैंने कहा था ना, मम्मा आप डांटेंगी। जल्दी से पहन के आओ। वो भी हदायत देती खुद बाहर निकली। नचार अबरीश को ज़रमिश की हील्स पहननी पड़ी। ज़रमिश मोस्टली पेंसिल हील पहना करती थी, जबकि अबरीश अपनी सादा तबीयत की वजह से हर चीज़ में सादगी पसंद करती थी और पाँव में ज़्यादातर सादा स्लीपर्स या खुद से पहनती थी, जिसमें वो बआसानी चल सके। और अब हील्स पहन के चलने का मार्का तय करना एक अलग ही काम था। शादी हाल में शादी की रौनक अरूज पर थी। ज़रमिश बहुत कॉन्फिडेंटली माँ के हमकदम हुई, सब तरफ निगाह दुरा रही थी। उसका इस कदर पुरएतमाद और लापरवाह सा अंदाज बहुत सौ को मुड़ मुड़ के देखने पर मजबूर किया। दोनों ही आगे बढ़ती चली गई, ये देखे बिना कि अबरीश पीछे आ रही है या नहीं। जबकि वो गाड़ी से उतरते ही लड़खड़ाई थी। वह मुश्किल गाड़ी की बोनट पे हाथ रख के खुद को गिरने से बचाया। आपी, उसकी निगाहों ने अपनी बहन को ढूंढना चाहा, लेकिन उसके पास वहाँ कोई नहीं था। पार्किंग में खड़ी हुई इस वक्त आंखों में आंसू भर लाई थी। उसे इस हील से चलना भी दोबर हो रहा था। वो हिम्मत करती एक एक कदम सहज के रखती आगे बढ़ी। एक बार फिर ज़रा सा लड़खड़ाई, मगर दिल पे हाथ रख के खुद ही संभल गई। मेन एंट्रेंस का दरवाज़ा पार्किंग से थोड़ी दूरी था। उसे बस कुछ करके वहाँ पहुँचना था। फिर वो सबसे करीबी चेयर और टेबल पे बैठ जाती। खुद को तसल्लियाँ देते वो हिम्मत आगे बढ़ी कि तभी किसी की पुश करने पर अचानक वो बुरी तरह घूमते पीछे की जानिब गिरने लगी। कि मुकाबिल ने उसे फ़ौरन कमर्स में हाथ डाले थाम लिया और अपनी तरफ खींचा और सीधा उसके सीने से आ लगी। उसकी आंखें डर से फ़ौरन बंद हुई थी। सांस रुकने के दर पे हुआ। मुकाबिल भी उसकी कम खूबसूरत दुशीसा को देखते हुए स्टिल हुआ था। उसके नरम और नाजुक गाल, गुलाबी लब और लबों के ऊपर जानलेवा तिल। धीरे से उस लड़की ने गहरी सांस लेते अपनी आंखें वाकी। सामने खड़े खूबसूरत हैंडसम शख्स को देखते वो अपनी बॉटल ग्रीन आंखों को खतरनाक हद तक फैला गई। उसे यकीन आया कि वो इस वक्त गैर महरम की बाहों में बड़े धड़ल्ले से खड़ी है, और अगर किसी ने उसे इस तरह देख लिया, खासकर उसकी मामा ने, तो क्या होगा। वो झटके से पीछे बैठ हटी, लेकिन अपनी हील्स की वजह से वो बुरी तरह लड़खड़ाते फिर से मुकाबिल को थाम गई। इस बार खुद को संभालने के चक्कर में उसकी शर्ट को मुट्ठी में दबाए बटन की जगह से फाड़ ही दिया। अबरीश की गिरफ्त इंतहाई सख्त थी। वो शख्स सर झुका के अपनी शर्ट का बेड़ा गर्क होता देख रहा था, जो इसकी फेवरेट शर्ट थी और आज वो ख़ास अपने दोस्त की शादी पर पहन के आया था। अबरीश ने आंखों में खौफ लिए उसकी जानिब देखा। आई एम सॉरी, गलती से हुआ, वो अपनी नरम लहजे में धीमा सा बोली। जानी, अचानक से अकब से अपनी कज़न सिमाब की आवाज़ सुनी और फ़ौरन उसकी जानिब पलटी। वो भी अपनी वालदा के साथ आई थी। हील्स ने आज उसे सही मानों में नचा ही दिया था। यहाँ क्या कर रही हो, आ जाओ अंदर, उसे वहीं से पुकार रही थी, जिस पे अबरीश ने इस बाप में सर लाते धीरे से एक एक कदम एहतियात से उठाया। जबकि वो शख्स खड़ा उस लड़की का कारनामा दिखता लब बीच गया। इडियट कहेंगी। वो जेंट्स एरिया की जानिब जाते दामिल को बुला गया। ओए, तेरा ये हाल किसने किया? कहीं किसी लड़की से तो नहीं पिट के आया? दामिल ने मजाक उड़ाया।
اپنی بکواس بند رکھ اور میرے لیے شرٹ کا بندوبست کر فوراً، شالان شاہ نے ایک طرف بیٹھتے ہوئے کہا جہاں مہمانوں کی تعداد کم تھی۔ اچھا جی، پھڑواؤ تم اور ڈھونڈوں میں، تامل مسکراتے ہوئے اسے چھیڑا، جبکہ شیان نے ایک غصہ بھری نگاہ اس پہ ڈالی اور اس کے لیے شرٹ کا بندوبست کرنے نکلا، جبکہ شیان نہ چاہتے ہوئے بھی اس کمسن دوشیزہ کو سوچے جا رہا تھا۔ اس کی نازک پلکھاتی پتلی سی کمر کا لمس اب تک اسے اپنے ہاتھوں پہ محسوس ہو رہا تھا۔ بلا شبہ وہ بہت خوبصورت تھی، کیا چہرہ، کیا جسم، اف شالان شاہ، کیا بےہودگی ہے یہ۔ وہ حادثہ اچانک اور حادثن ہوا، اس کو اس طرح مت سوچو۔ تھوڑی دیر میں ہی دامل اس کے نیو برانڈڈ شرٹ لے آیا تھا جو اس نے باتھ روم جاتے فوراً چینج کی۔ کہاں رہ گئی تم؟ اچانک سے اسے دیکھتے زرمش نے اسے جا لیا۔ آپی، مجھ سے نہیں چلا جا رہا ان ہیلز سے، آنکھوں میں آنسو لیے من منائی۔ اب اتنی قیامت بھی نہیں آ گئی، چلو میرے ساتھ ساتھ۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے آگے اسٹیج کی جانے پڑی جہاں ان کی والدہ بلقیس بیگم پہلے سے موجود تھی۔ سب سے ابرش کا تعارف بھی کروایا۔ اس کا یوں دھیما سا انداز اور چھوئی موئی حرکات نے سب کو اس کی جانب متوجہ کیا، جو بلقیس بیگم کو سخت برا لگا۔ کہنے کو تو وہ بھی ان کی بیٹی ہی تھی، لیکن ان کا زیادہ دھیان زرمش پہ ہی ہوتا تھا۔ وہ کیا پہنتی ہے، کیا اوڑھتی ہے، اس کی پسند ناپسند سب کچھ جانتی تھی، اور ابرش سے وہ اتنا ہی دور تھی۔ ابرش کو کیا پڑھنے کا شوق ہے اور کیا بننا چاہتی ہے انہیں کوئی پرواہ نہیں تھی۔ البتہ زرمش فیشن ڈیزائنر کا کورس کر رہی تھی اور مسز بلقیس نے اسے مکمل سپورٹ کیا ہوا تھا۔ وہ دھیرے سے زرمش کا ہاتھ تھامے اسٹیج سے نیچے اتر آئی۔ شادی کی رونقیں عروج پر تھی، لیکن ابرش کو کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ وہ گیدرنگ سے ہمیشہ گھبراتی تھی۔ اس کا بس چلتا تو پوری دنیا سے کٹ کے اپنی زندگی کو 4 دیواری تک محدود کر لیتی، بس اس کے اختیار میں ہی تو نہیں تھا۔ میرب بیٹا، یہاں آؤ، انہوں نے بڑے پیار سے اسے پکارا، جس پہ میرب حیران ہوتی ان کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ جی دادا جان۔ نظریں جھکی ہوئی تھی۔ جاؤ جا کر فہام شاہ کو بلا کے لاؤ۔ بولو دادا جان بلا رہے ہیں، انہوں نے باہرب انداز میں کہا۔ وہ حیران ہوئی۔ تمہارے علاوہ یہاں کوئی اور ہے؟ وہ گھڑکتے ہوئے بولے۔ میں ابھی بلا کے لاتی ہوں۔ وہ چھپاک سے وہاں سے نکلی اور فہام کے کمرے کے باہر کھڑے گہرے سانس بھرنے لگی اور دھیرے سے دروازہ وا کیا۔ وہ اندر داخل ہوئی۔ دستک دینا وہ پھر سے بھول گئی تھی۔ سامنے فہام اپنی فائلز کو ٹیبل پہ رکھتا فون پہ کسی سے بات کر رہا تھا، جبکہ چہرے پر غصہ کے تاثرات تھے۔ اس نے دروازے پہ دستک دی، لیکن فہام کی توجہ ہوتی تو سنتا نہ۔ ایک بار کی کئی بات سمجھ نہیں آتی۔ جب کوٹیشن لیک ہوئی ہے تو پھر جواز کیا رہتا ہے ایکسکیوز کا؟ 1 منٹ سے پہلے مجھے جیل میں چاہیے وہ، سمجھے تم؟ غصہ سے کال کاٹتا وہ موبائل دور اچھالتا دیوار پہ مار گیا۔ اپنی طرف تو اس نے دیوار پہ ہی مارا تھا، پر وہ دروازے کے پاس کھڑی میرب کو جا لگا۔ اس کے ماتھے پر لگتا اس کے 14 طبق روشن کر گیا۔ بے اختیار میرب کا ہاتھ ماتھے پر گیا، موبائل زمین پہ گرا، ٹوٹ گیا تھا۔ فہام دروازے پہ کھڑی میرب کو دیکھتا اس کی جانب لپکا۔ ایو اوکے؟ اس کے لہجے میں فکر مندی تھی۔ آپ کا موبائل ٹوٹ گیا۔ اس نے زمین پر کھڑے موبائل کی جانب اشارہ کیا۔ باڑ میں جائے موبائل، ادھر دیکھو میری طرف۔ اس کے ماتھے پر سوجن دیکھتا پاگل ہوا تھا۔ کس نے کہا تھا یوں آگے کھڑی ہو جاؤ؟ دیکھو تو پورا ماتھا سوج گیا۔ وہ فکر مندی سے ڈانٹتا میرب کو بہت پیارا لگا۔ فہام اسے چیئر پہ بٹھاتے فرسٹ ایڈ باکس سے انائمنٹ لیتا اس کے ماتھے پر لگانے لگا۔ وہ میں آپ کو بتانے آئی تھی، دادا جان بلا رہے ہیں آپ کو۔ وہ اپنی انگلیاں مروڑتے پلکیں جھکائے بولی۔ مل لوں گا، تم یہ کریم رکھو اور دن میں 3 یا 4 دفعہ لگانا، آرام آ جائے گا۔ وہ کریم اسے تھماتا اس کے ماتھے پر لب رکھتا اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ ہمیشہ اس کے ماتھے پر لب رکھتا اسے معتبر کر دیتا تھا۔ ان دونوں کے بیچ 55 کا نکاح تھا۔ ماں باپ کی حادثاتی موت کے بعد اس کی سرپرستی اس کے دادا جان نے ہی لی تھی اور اپنے پوتے فہام شاہ سے 5 سال کی عمر میں اس کے نکاح میں دے دیا تھا۔ تب فہام 11 سال کا تھا۔ وقت تو پڑ لگا کے اٹھ گیا۔ دونوں پوتوں پوتی جو بن ماں باپ کے تھے، دادا جان نے انہی کی پرورش کی۔ میرب اور فہام دونوں کے دلوں میں ایک دوسرے سے جڑے تھے۔ اس رشتے کو دل و جان سے انہوں نے قبول کیا تھا۔ کبھی بھی فہام نے اپنی حدیں نہیں توڑی تھی۔ وہ معصوم سی میرب پہ دل و جان سے فدا تھا، لیکن اس کی معصومیت کا کبھی ناجائز فائدہ نہیں اٹھایا تھا۔ کہاں جانے کی تیاری ہے صبح صبح؟ بلقیس بیگم نے ابرش کو تیار ہوتا دیکھ خیر سے پوچھا۔ ماما، انٹرنشپ کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا، انٹرویو کال آئی ہے، آج انٹرنشپ کے لیے جانا ہے۔ یہ 3 کمپنیز ریکمینڈڈ کی گئی ہیں، تو اس میں مجھے یہ بیسٹ لگی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ پہلی دفعہ بلقیس بیگم نے ابرش پہ توجہ دی تھی اور اسے کچھ پوچھا تھا
जिस पर अब्रिश बहुत खुशी खुशी उन्हें बताने लगी, कहीं भी चली जाओ, क्या फ़र्क पड़ता है। उन्होंने नज़रें फेरते हुए चाय का कप लबों को लगाते हुए लापरवाही से कहा। तभी इतने में जरमिश भी बाहर आई और अभी अभी अंगड़ाई ले रही थी, जैसे उसकी नींद पूरी ना हुई हो। जबकि बल्कीस बेगम के रूखे जवाब पर अब्रिश खामोश सी हो गई। जरमिश बेटा, आज मिसेस रोमाना की तरफ चलेंगे। इन्होंने नए पोतीक की ओपनिंग करवाई है, तो स्पेशल इन्विटेशन दिया है, तो तुम मेरे साथ चल रही हो, ओके। जरमिश से बहुत मोहब्बत से बात करते और मुकम्मल तौर पर उसकी जानिब मुतवज्जा हो गई थी। ओके मामा, अभी तो ब्रेकफास्ट करने जा रही हूँ। नूरी, नूरी, वहीं बैठे बैठे उसने मुलाजमा को आवाज़ दी, मेरा ब्रेकफास्ट लेकर आओ जल्दी से। मम्मा लुक एट दिस। वो मोबाइल बल्कीस बेगम के सामने किए उन्हें एक पिक्चर दिखा रही थी। मम्मा आई वॉन्ट दिस ड्रेस, इट्स अमेजिंग। अब वो दोनों माँ बेटी अपनी अपनी बातों में लग गए। अब्रिश एक नज़र उन्हें देखती उठ गई। शायद वो अकेली ही इस दुनिया में है, इसको कोई नहीं। उसका दिल अजीब सी बेचैनी का शिकार हुआ। बाहर आते हुए ड्राइवर के साथ अपनी मतलूबा कंपनी पहुंच गई। वहाँ इसकी एक और दोस्त भी उसके साथ मौजूद थी, स्मारा। दोनों ने FS शाह इंडस्ट्री की बड़ी सी बिल्डिंग में दोनों आगे पीछे अंदर दाखिल हुई थी। रिसेप्शन से पूछती हुई वो दोनों मैनेजिंग डायरेक्टर के ऑफिस के बाहर रुक गई। पहले तुम जाओ, फिर आकर मुझे बताना कि क्या पूछा। अब्रिश ने समारा को कार खुद सामने रखी चेयर में से एक चेयर पर जा बैठी। समारा हिम्मत करती इजाज़त लेती अंदर दाखिल हुई और 10 मिनट बाद ही बाहर आ गई। मैं सिलेक्ट हो गई, अब मैं पूरे 3 माह यहाँ काम करूँगी। अब तुम जाओ, ऑल द बेस्ट। स्मारा ने इसे थम्स अप का साइन दिया। वो गहरा सांस भरती इजाज़त लेती ऑफिस में दाखिल हुई। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, प्लीज़ सिट। ओबिनास की जानिब देखता फाइल को चेहरे पर हटाता टेबल पर रख गया। दोनों की निगाहें पल भर को मिली और अगले ही पल दोनों की नज़रों में शनासाई की झलक वाज़ेह हुई। आप? शलान के माथे पर बल पड़े। जी आप यहाँ? अब्रिश का सारा कॉन्फिडेंस हवा हुआ। गिव मी योर फाइल। और फ़ौरन संजीदा होता उससे फाइल लेने लगा। उसमें उस लड़की की तमाम डिटेल्स मौजूद थी। अब्रिश इफ्तिखार। शलान ने उसकी जानिब देखे तस्दीक करते पूछा, तो अब्रिश शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में डूबी हुई थी। अब्रिश की निगाह उसकी शर्ट पे ठहरी तो रात का वाक़या फिर से याद आ गया। किस तरह उसकी वजह से सामने बैठे शख्स की शर्ट के सारे बटन्स टूटे थे। वैसे तो फ़िलहाल एक ही सीट खाली थी। वो आपसे पहले जो लड़की आई हैं, आई थिंक वो आपकी साथी है। शलान ने तस्दीक चाही। जी मेरी फ्रेंड है। अब्रिश ने फ़ौरन से कहा, आप दूसरी किसी कंपनी में ट्राई कर लें। उसे फाइल वापस देते हुए बिना इसकी जानिब देखते हुए बोला, सर क्या कोई भी जगह नहीं है? वो अपनी जगह से उठते हुए मनमनाई। उसकी धीमी आवाज़ पे शलान ने एक नज़र उसके मासूम और उलझे चेहरे पर देखा। एक पल को शलान का जी चाहा उसके चेहरे पर मुस्कान सुझा दे। मेरे PA के साथ वर्क कर ले एज अ जॉइंट असिस्टेंट। अचानक से शलान ने उसे रखने का फैसला कर लिया। ओके सर, मैं कर लूँगी, लेकिन किसी और कंपनी में नहीं जा सकती। वो पुरजोश अंदाज में खड़े होते हुए बोली। कोई ख़ास वजह? न जाने क्यों इससे बात पे बात बढ़ा रहा था। मेरे प्रोफेसर है ना, प्रोफेसर क्यूम दरानी, उन्होंने स्पेशल आपकी कंपनी में आने का कहा था और आपकी तारीफ़ की। आप शलान सर है ना? वो अब थोड़ा बेतकल्लुफ़ होकर बात करी थी। वो धीमा सा मुस्कुराया, लेकिन अगले ही पल संजीदा हुआ। रुके यहीं पे। उसे फिर से रोकता इंटरकॉम पे अपने PA को बुलाने लगा। यस सर। वो अंदर आती एक नज़र घूर के अब्रिश को देखने लगी। ये मिस अब्रिश इफ्तिखार है, आज से आपकी जूनियर असिस्टेंट। इन्हें काम समझाते हैं। शलान ने एक नज़र सैरिश को देखते हुए वापस फाइल पे नज़रें मरकूज़ की। बट सर आई डोंट नीड एनी असिस्टेंट, सैरिश ने अचपते हुए कहा। तो शलान के माथे पर बल पड़े। ये मैं डिसाइड करूँगा यहाँ। सॉरी सर। और फ़ौरन आंखें नीचे करके, इन्हें आपने सिखाना है मिस सैरिश, शी इज़ इंटर्नी, अंडरस्टैंड। वो फ़ौरन थोड़ा तलख लहजे में बोलता अपने काम में बिजी हो गया, जबकि सैरिश अब्रिश को लिए बाहर आ गई। कब से ज्वाइनिंग है तुम्हारी? सैरिश ने नखुवत से पूछा। जी जब आप कहें। समारा भी उसके साथ ही ऑन खड़ी हुई। मैं मिस्टर अली से बात करके तुम दोनों का हर चीज़ क्लियर कर दूंगी। अब जाओ और सर के लिए कॉफ़ी बना के लाओ। वो मोबाइल उठाते फिर से नखुद से बोली थी। कॉफ़ी? अब्रिश ने हैरानी से उसे देखा। क्या हुआ? मैंने कोई फ़ारसी बोली है जो समझ नहीं आई? वो मुँह बनाते हुए बोली। समारा और अब्रिश ने एक नज़र एक दूसरे को देखा और फिर इस मैडम को। सीट कहाँ है मेरी? समारा ने अब की बार थोड़ा सख्त लहजे में पूछा। जाकर मिस्टर अली से पूछो, मेरा दिमाग मत खाओ। आ जाती है मुँह उठा के। इतनी फारग हूँ ना मैं कि इनको सिखाऊं। वो मुँह ही मुँह में बड़बड़ाई तो दोनों मिस्टर अली की जानिब बढ़ी।
اے یو، اس نے ابریش کو پکارا، جا کر کافی بنا کے لاؤ اور اس کے ساتھ ساتھ مت چلو۔ اس کے آرڈر پہ ابریش نے گہرا سانس بھرتے کچن کا راستہ پوچھا اور اپنے انداز کے مطابق کافی بنا کے لائی۔ جاؤ سر کو دے کے آؤ، ان کا کافی ٹائم ہو گیا ہے، کافی دے کے آؤ تو باقی کا کام بتاتی ہوں۔ وہ اس پر حکم چلا رہی تھی، جبکہ ابریش کو اس کا حد تک امیز انداز بہت برا لگ رہا تھا، لیکن اسے یہی پی اے کی اسسٹنٹ کی سیٹ ملی تھی کیونکہ یہاں کوئی اور سیٹ خالی نہیں تھی اور فی الوقت اسے انٹرنی کی جاب ہی کرنی تھی۔ وہ آفس کے اندر داخل ہوئی۔ سر، آپ کی کافی۔ ابریش کافی اس کے سامنے رکھتے دھیما سا بولی۔ ابریش کو کافی لاتا دیکھ وہ حیران ہوا، لیکن پھر کافی کو دیکھتا اسے لبوں سے لگا گیا۔ یہ کافی کس نے بنائی؟ اس نے ماتھے پر بل ڈالے ہوئے پوچھا۔ جی میں نے بنائی ہے۔ کیا ہوا، اچھی نہیں بنی؟ وہ گھبرا سی گئی۔ شلان نے اس کو جواب دینے کے بجائے انٹرکام پہ سہرش کو واپس اندر بلایا۔ یس سر، وہ بھی بوتل کی جن کی طرح وہاں پہ حاضر ہوئی۔ کیا میں اس طرح کی کافی پیتا ہوں مس سہرش؟ شلان نے ایک ایک لفظ چباتے ہوئے کہا۔ سہرش کے چہرے پر ایک دم ہوائیاں اڑی۔ سوری سر، ان کو سمجھایا بھی تھا کیسے بنانی ہے، پر شاید انہیں سمجھ نہیں آئی۔ سہرش نے وہیں کھڑے کھڑے سارا الزام ابریش پہ ڈال دیا۔ ابریش نے حیرت سے منہ کھولے سہرش کی جانب دیکھا جو اتنے دھڑلے سے جھوٹ بول رہی تھی۔ سہرش کو شلان نے جانے کو کہا تو وہ چپ چاپ واپس چلے گئی اور خود ابریش کی طرف بڑھا۔ ابریش اس کی اپنی طرف پیش قدمی محسوس کرتی بے اختیار 2 قدم پیچھے ہوئی۔ مجھے نہیں پتا آپ کیسی کافی پیتے ہیں، نہ ہی میم سہرش نے مجھے بتایا، وہ فوراً بولی۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ جھوٹ بول رہی تھی؟ یس سر، شی از لائنگ، وہ بنا ڈرے جھجکے ہوئے بولی۔ میک اے کپ آف بلیک کافی وداؤٹ شوگر، گو اینڈ میک اٹ فاسٹ، وہ اسے سرد لہجے میں بولا۔ ابریش کی آنکھیں تر ہوئی۔ یس سر، وہ خاموشی سے سر جھکائے باہر نکلی۔ سامنے سہرش کھڑی سے دیکھتے منہ پھیر گئی۔ ابریش نے پھر سے کافی بنائی اور شلان کے روم میں آئی۔ اس بار کافی کی تھکنس میں فرق آیا تھا۔ وہ دوبارہ پھر سے کافی بنا کے لائی، وہ بھی اچھی نہ بنی، ٹیسٹ اچھا نہیں تھا۔ اس بار بھی وہ بنانے گئی تو آنکھوں میں امڑتے آنسو روک نہ پائی۔ وہیں ایک طرف کھڑے وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی۔ مس آئی اوکے؟ اچانک اپنے عقب سے آواز سنتے اچھلی۔ جی یس آئی اوکے۔ ابریش نے جلدی سے کافی میکر سے کافی بناتے پھر سے شلان کی روم کی جانب قدم بڑھائے۔ واپس لے جائیں، اب طلب نہیں، شلان نے بنا اس کی جانب دیکھے مصروف انداز میں کہا۔ تو وہ شاکڈ رہ گئی، مطلب وہ 6ٹھی دفعہ کافی بنا کے لائی تھی اور وہ بنا دیکھے ہی بی ایچ ریجیکٹ کر گیا۔ ابریش کا دل چاہا وہ کافی وہیں اس کے چہرے پر دے مارے، لیکن پھر خود پر ضبط کرتے اس نے واپس دروازے کی جانب قدم بڑھائے۔ شلان نے ایک نظر اس کی پشت کی طرف دیکھا اور دھیما سے مسکرا دیا۔ وہ آج اس کی برداشت ہی چیک کر رہا تھا کہ وہ کس حد تک اس کا برداشت کا مادہ رکھتی ہے، ورنہ پہلی بار میں وہ کافی بنا کر لائی تھی، شلان کو بہت پسند آئی تھی اور نیکسٹ ٹائم وہ ویسے ہی اس سے کافی بنانے والا تھا۔ کیا ہوا، منہ کیوں اترا ہوا ہے؟ سمارا جو ٹائپنگ کر رہی تھی اچانک اپنے پاس آ کر کھڑی ہوتی بڑکی۔ ابریش کی جانب دیکھتے کہنے لگی، تم یہاں بیٹھ کر کام کر رہی ہو اور میں وہاں کچن کے کام؟ وہ روندے لہجے میں بولی، یار ہم نے انٹرنشپ کے لیے اپلائی کیا تھا اور اچھی پوسٹ کے لیے، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہاں پر اس طرح سے ہمارے ساتھ ٹریٹ کیا جائے گا۔ مجھے بھی جو پوسٹ دی گئی ہے اس کے لیے میں نے اپلائی ہی نہیں کیا تھا، مجھے نہیں لگتا یار ایڈجسٹ کر پائیں گے، ہم دوسری کمپنی میں چیک کرنا چاہیے۔ میں تو انتظار کر رہی ہوں کہ دوسری کمپنی سے کال آ جائے اور میں یہاں سے چلی جاؤں، اتنی بری طرح ٹریٹ کیا جا رہا ہے۔ سمارا بھی دکھی انداز میں بولی تو ابریش نے اپنے آنسو پوچھتے ہوئے خاموشی سے جا کر سہرش کے پاس رکھی ایک چیئر پر بیٹھ گئی، کیونکہ اس کے پاس نہ تو کوئی کیبن تھا نہ ٹیبل، کچھ بھی نہیں تھا اس کا، نہ کوئی آفس بھی نہیں تھا، اور ایسے تو وہ کچھ بھی سیکھنے سے رہی۔ دل ہی دل میں وہ بری طرح ڈس ہارٹ ہوئی تھی، لیکن مجبور تھی۔ کسی اور کمپنی کے ماحول کا کیا اندازہ، وہاں کا بوس نہ جانے کیسا نکلا ہے، جیسا بھی ہو روڈ تھا شلان لیکن شریف تھا، اتنا تو ابریش کو اندازہ ہو ہی گیا تھا۔ زرمش واش بیسن پہ کھڑی مسلسل وامٹ کر رہی تھی تو اس کو اپنی طبیعت بہت خراب لگ رہی تھی، اس کو بہت کچھ غلط ہونے کا احساس ہو رہا تھا۔ ایک چھوٹی سی غلطی کی اتنی بڑی سزا ملی تھی اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیسے اس غلطی کے بوجھ سے چھٹکارا پائے۔ آپ ہی لک ایٹ دس، یہ ڈریس اچھی ہے نا؟ ابریش نے اندر آتے پرجوش انداز میں پوچھا۔ اچھی ہے، زرمش نے سرسری انداز میں دیکھتے ہوئے کہا۔ کہاں جا رہی ہو؟ ساتھ ہی اگلا سوال بھی داغ دیا۔ جی آج آفس کی طرف سے پارٹی ہے، سب کو انوائٹ کیا آپ ہی۔ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ ابریش تفصیل بتاتے ہوئے اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ گئی۔ اس کا ماتھا بہت ٹھنڈا ہو رہا تھا، ہاں بس تھوڑی سی وومٹ ہوئی ہے اور چکر آ رہے ہیں۔
اس نے بستر پر لیٹتے ہوئے کہا۔ اوکے، آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے آپی، چلیں میں آپ کو ڈاکٹر کے پاس لے چلوں۔ ابریش نے بے چینی سے کہا۔ ارے نہیں، اتنی زیادہ بھی طبیعت نہیں خراب، تھوڑا ریسٹ کروں گی تو آرام آ جائے گا۔ اینڈ پلیز ابریش، جاتے ہوئے لائٹ آف کر جانا۔ بستر پر لیٹتے ہوئے کمفرٹر اوڑھتے ابریش نے کہا، جس پر ابریش مزید کچھ نہ کہہ سکی اور خاموشی سے لائٹ آف کر کے باہر آ گئی اور زرمیش کی حالت دیکھتے ہوئے تھوڑا سا پریشان ہوئی، لیکن ابھی سے تھوڑی دیر ہی ہوئی تھی، اسے اپنی دوست کو بھی پک کرنا تھا اور پھر اسی ہوٹل تک پہنچنا تھا جہاں آج وہ بہت بڑی پارٹی ارینج کی گئی تھی۔ وہ بالکل تیار کھڑی آئینے میں خود کو ایک تنقیدی نگاہ سے دیکھ رہی تھی۔ وہ آج کسی پری سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ اسکائی بلو رنگ کی خوبصورت فراک میں اس کا حسن اور نکھر کے آیا تھا۔ فراک کی نفیس کڑھائی اور ہلکی چمکدار جھلملاتی ساخت اسے اور دلکش بنا رہی تھی۔ میک اپ انتہائی سلیقے سے کیا گیا تھا جو اس کی قدرتی خوبصورتی کو مزید نمایاں کر رہا تھا۔ گلابی ہونٹ، ہلکا سا بلش اور آنکھوں میں نفاست سے لگایا گیا کاجل اس کے حسن کو چار چاند لگا رہا تھا۔ نازک جوڑری میں چمکتے ہوئے کانوں کے ساتھ بندھے اور کلائی میں پہنتی پتلی چوڑیاں جو اس کی دلکشی میں اضافہ کر رہی تھی۔ دوپٹہ ہلکی پھلکی چمک لیے اس کے وجود پر نرمی سے لپٹا ہوا تھا، جیسے چاندنی اس کے گرد سمٹ آئی ہو۔ اپنی فرینڈ کو پک کرتی ہوئے اس وقت اس پارٹی کا حصہ بن چکی تھی۔ سارے راستے سمارا اس کی تعریفیں کرتے آئی۔ انہیں ایف ایس کمپنی کے ساتھ کام کرتے تقریباً 1 ماہ ہونے والا تھا۔ شروع میں جو انہوں نے پریشانی دیکھی سو دیکھی، لیکن اب انہیں پراپر وقت دیا جا رہا تھا اور وہ اب اپنے کام میں بہت خوش تھی۔ جیسے ہی وہ بڑے سے ہال میں انٹر ہوئی، شلان کی نگاہیں اچانک اس پر اٹھی۔ اس کو لگا جیسے اس کا دل اس لڑکی کے ہمراہ ہی چل نکلا ہو۔ اچلتی ہوئی اسی کی طرف آ رہی تھی۔ دوپٹے کے کناروں کو تھامے وہ تھوڑا سا کنفیوز سی لگی۔ اس کے حسن میں ایسی شفافیت تھی کہ ہر نظر بے اختیار اس پر ٹھہرتی جا رہی تھی اور شلان کو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے آج اس کی رات کا سب سے حسین منظر بس وہی ہو۔ کیا بات ہے شلان، آج پہلی بار تمہاری نظریں آؤٹ آف کنٹرول ہوئی ہیں۔ لڑکی تو اچھی لگ رہی ہے، اچھے خاندان کی ہوگی۔ فہام نے پہلے سے چھیڑا، لیکن اگلے ہی پل سنجیدگی سے بات کرنے لگا، جس پر شلان نے مسکراتے ہوئے سر جھٹکا۔ کیا تم اسے پسند کرتے ہو؟ اس اچانک سوال پر شلان کی آنکھیں حیرت سے پھیلی۔ اگر ایسی بات ہے تو بھائی سن لو، دیر مت کرو، کیونکہ اگر دیر ہو جائے نا تو سوائے پچھتاوے کے کوئی نہیں رہتا۔ تم کہتے ہو تو میں دادا جان سے بات کرتا ہوں اور کل ہی رشتہ لے کر چلتے ہیں۔ فہام تو بہت ہی عطاولہ نظر آیا، جبکہ اس کی بات پر شلام نے ایک دم کہکا لگاتے فہام کو دیکھا اور اس سے تھوڑا دور کھڑی ابریش نے اس کی جانب پلٹ کے جھپکنے سے دیکھا۔ وہ مسکراتا ہوا بہت پیارا لگ رہا تھا۔ ابریش نے دل ہی دل میں اس بات کا اعتراف کیا۔ اب وہ بھی مسکرا رہی تھی۔ اسے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی آئے کہ اس کے نمبر پر کال آنے لگی۔ جی ماما، وہ ایک طرف ہوتی کال ریسیو کرتی ہوئی بولی، جتنی جلدی ہو سکے گھر آؤ، فوراً سے پہلے گھر آؤ۔ انہوں نے تیز لہجے میں سے کہا۔ مما سب خیریت ہے؟ وہ پریشان ہوئی کیونکہ اسے آئے ابھی تھوڑی دیر ہی تو ہوئی تھی۔ ایسے کیسے جا سکتی تھی؟ جتنا کہا ہے اتنا کرو، سمجھ نہیں آ رہا؟ فوراً گھر آؤ۔ انہوں نے غصہ سے کہتے کال کاٹ دی۔ ابریش کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں ہوئے کیونکہ وہ ڈرائیور کو واپس بھیج چکی تھی۔ پارٹی کا ٹائم 2 سے 3 گھنٹے کا تھا اور اب اسے واپس جانا تھا، تو وہ کیسے واپس جاتی؟ یہی سوچتے وہ شلان کی جانب پڑی۔ ایکسکیوز می سر۔ آواز سنتا وہ اس کی جانب مڑتا سوالیہ نظر سے دیکھنے لگا۔ سر مجھے گھر واپس جانا ہے لیکن میرے پاس رائڈ نہیں ہے، وہ من مناتے ہوئے بولی۔ کیوں خیریت مس؟ ابریش ابھی تو آپ آئی ہیں اچانک سے؟ سر گھر میں کچھ ایمرجنسی ہو گئی ہے تو مجھے جانا ہے، کیا آپ میری مدد کر سکتے ہیں؟ وہ بہت عزت اور احترام سے بول رہی تھی اس وقت تو۔ شلام نے کچھ سوچتے ہوئے ارد گرد نگاہ دوڑائی۔ چلے میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں۔ اچانک سے اس کی آفر پر ابریش کی آنکھیں حیرت سے پھیلی۔ سر آپ جائیں گے مجھے چھوڑنے؟ یس، آپ کو میرے ساتھ چلنے میں کوئی پرابلم ہے؟ شلان کے ماتھے پر ایک دم بل پڑے۔ نو ناٹ ایٹ آل، میں سمارا کو بتا کر آتی ہوں۔ اوکے میں آپ کا ویٹ کر رہا ہوں، آ جائے۔ شلان نے گیٹ کی جانب قدم بڑھائے جس پر فہام کی آنکھیں مزید شرارتی ہوئی، جنہیں شلان نظر انداز کرتا ہوا ابریش کو لیے باہر آ گیا۔ ابریش سے اس کے گھر کا ایڈریس پوچھ کر وہ گاڑی اس کے ایڈریس کی جانب موڑ گیا۔ راستے بھر میں خاموشی ہی رہی۔ ابریش نے ایک بار بھی اپنی ماں کے موبائل پر کال ملائی لیکن انہوں نے کال کاٹ دی۔ اب وہ بہت زیادہ پریشان ہو گئی تھی۔ ابریش ایوری تھنگ از اوکے؟ اسے ابریش کے چہرے پر پھیلی اداسی اچھی نہ لگی۔ یس سر، سب کچھ ٹھیک ہے، وہ چہرے پر دھیمی مسکان سجائے بولی۔ میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہ رہا تھا۔ اچھا وہ اس طرح وقت مل گیا اور جی سر بولے۔ وہ ہمتن گوش ہوئی۔ آئی وانٹ ٹو میری یو ابریش۔
اچانک سے شلان کے پرپوز پہ ابرش کی آنکھیں حیرت سے پھیلی۔ مجھے اندازہ ہے یہ جگہ مناسب نہیں، لیکن میں نہیں چاہتا دیر ہو۔ آپ مجھ سے شادی کرنا چاہیں گی؟ ابرش نے خود پر قابو پاتے ہوئے پوچھا۔ شاید لو ایٹ فرسٹ سائٹ ہو گیا ہے۔ آئی ڈونٹ نو، بٹ مجھے ریئلائز ہو رہا ہے کہ آپ ہی وہ لڑکی ہیں جس نے پہلی بار میرے دل پر دستک دی ہے، اور میں ون مین فار ون وومن ہوں۔ جلدی نہیں ہے، آپ سوچ سمجھ کے جواب دیجیے گا۔ یہ میرے گھر کا ایڈریس ہے، گھر والوں سے بھی ملنے آ سکتی ہیں۔ ویسے مجھے آپ کے جواب کا ویٹ رہے گا۔ وہ اس کے گھر کے باہر گاڑی روکتا ہوا اس کی جانب مڑتے ہوئے بولا۔ ابرش اس کے ہاتھ سے کارڈ لیتے خاموشی سے گاڑی سے نیچے اتر گئی۔ جیسے ہی وہ گیٹ کے اندر داخل ہوئی، شلان نے مسکراتے ہوئے گاڑی واپس موڑی۔ جبکہ وہ اندر داخل ہوئی تو ایک قیامت خیز خبر سننے کو ملی۔ فہام نے دادا جان سے شلان اور ابرش کے رشتے کی بات کی تو پہلے تو انہوں نے برہمی دکھائی، لیکن پھر شلان کی چاہت دیکھتے ہوئے خاموش ہو گئے اور رشتہ لے کر جانے کے لیے بھی راضی ہو گئے۔ لیکن شلان نے انہیں روک دیا کیونکہ وہ پہلے ابرش سے جاننا چاہتا تھا کہ وہ اس کے بارے میں کیا سوچتی ہے اور کیا چاہتی ہے۔ جب سے اس نے اظہار محبت کیا تھا تب سے وہ آفس میں ہی نہیں آ رہی تھی۔ آج کو اس کو آفس نہ آتے ہوئے 5 دن گزر گئے تھے۔ بنا انفارمیشن کے وہ چھٹی پر تھی۔ اب تو شلان کو غصہ آنے لگا تھا۔ ایک دل کیا اس کے گھر پہنچ جائے، لیکن پھر صبر کرتے اس کے نمبر پر کال کی۔ تھوڑی دیر بعد کال ریسیو ہوئی۔ جی کون؟ ابرش کی آواز سنتے ہوئے ایک طرف تو اس کے دل میں ٹھنڈک کا احساس جگا، لیکن دوسری طرف اجنبیت بھرا لہجہ سنتے ہی شلان کے ماتھے پر بل پڑے۔ مطلب اس نے اس کا نمبر تک سیو نہیں کیا تھا؟ شلان شاہ بات کر رہا ہوں، آپ آفس کیوں نہیں آ رہی؟ شلان کا لہجہ سرسری تھا۔ دوسری جانب ابرش ایک دم خاموش ہو گئی۔ وہ سر میں گھر میں تھوڑی ایمرجنسی ہو گئی تھی تو اس لیے میں، اور شاید وہ مزید کچھ دن نہ آ پاؤں۔ اس کی بات پر شلان کو غصہ آنے لگا۔ ٹھیک ہے، لیکن میں اپنے دادا جان کے ساتھ آپ کی طرف آ رہا ہوں۔ دادا جان کے ساتھ؟ ہماری طرف؟ لیکن کیوں؟ وہ حیران ہوئی۔ شاید آپ بھول رہی ہیں، 5 دن پہلے میں نے آپ سے کو پرپوز کیا تھا، جس کا مطلب آپ نے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا۔ سر، ابھی گھر کی سچویشن ایسی ہے کہ میں کچھ سوچ بھی نہیں پائی، پلیز مجھے تھوڑا وقت دے دیں۔ تو گھبرائے ہوئے لہجے میں بولی۔ آپ اور کتنا وقت لینا چاہتے ہیں آپ مس ابرش؟ شلان کو لگا وہ دل سے راضی ہے، بس زبان سے اظہار کرتے ڈر رہی ہے۔ پتہ نہیں، وہ نہ جانے کن خیالوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، جب پتہ نہیں تو سب کچھ رب پہ چھوڑ دیں۔ کل دادا جان کے ساتھ آ رہے ہیں تو آپ اپنی والدہ کو بتا دیں۔ اللہ حافظ۔ اور اپنی کہتے ہوئے کال کاٹ گیا۔ دوسری طرف ابرش انتہائی پریشان ہو گئی۔ بھلا اتنی بھی کیا جلدی ہے، اور اس وقت گھر میں اتنی ٹریجڈی چل رہی ہے، میں کیسے ماما سے کہہ دوں مجھے شادی کرنی ہے؟ شلان رشتہ لا رہے ہیں؟ کون رشتہ لا رہا ہے ابرش؟ اچانک سے مسز بلقیس کی آواز سنتی وہ بری طرح چونکی۔ ماما وہ پلیز ابرش، اب تم مجھے کوئی دکھ مت دینا بہن کی طرح، جو بات ہے صاف صاف بتا دو۔ وہ نم اور شکست کو لہجے میں بولی تو ابرش نے سب سچ بتا دیا۔ وہ گہری سوچ میں ڈوب گئی۔ مما سچ میں نے ہاں نہیں کی ابھی تک، وہ خود ہی آنا چاہ رہے ہیں۔ آپ منع کریں گی تو وہ نہیں آئیں گے۔ میں نے منع نہیں، انہیں آنے دو۔ مسز بلقیس بہت ہی سوچ بچار کے بات کہتے اٹھی۔ ابرش کو یقین نہ آیا کہ اس کی ماما اتنی جلدی مان گئی۔ ابرش نے شلان کے نمبر پہ اوکے کا سائن دے دیا۔ کہیں نہ کہیں وہ بھی شلان سے خاموش محبت کرنے لگی تھی، اور شلان کی یہ عادت اسے بہت اچھی لگی تھی کہ وہ اس سے عشق و عاشقی کرنے کے بجائے سیدھا حلال رشتے کے ساتھ جڑنا چاہ رہا تھا، جس سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ اس کے دل میں کوئی کھوٹ نہیں، لیکن کھوٹ کہیں نہ کہیں تو پیدا ہو چکی تھی، اور ایسی کھوٹ جو پہلے کچھ برباد کرنے والی تھی۔ سلطان صاحب کو اپنے پوتے کی پسند بوری بہت بھائی تھی، اور انہوں نے خاندانی کنگن ابرش کے لیے دیے تھے۔ فوراً رشتہ پکا کرنے کی بات کی تھی۔ آپ کی بات ٹھیک ہے، لیکن میری اس رشتے کے لیے ایک شرط ہے۔ اچانک سے بلقیس بیگم کی بات پہ سب نے حیرانی سننے دیکھا۔ شادی اسی ہفتے میں ہوگی، 2 دن بعد مہندی، پھر نکاح اور رخصتی۔ ان کی بات پر شلان، فہام اور دادا جان نے ایک دوسرے کی جانب دیکھا۔ اتنی جلدی؟ جی بس یہی میری خواہش ہے۔ میں نے پہلے ہی سوچ رکھا تھا کہ جب بھی بیٹی کا رشتہ ہوا ساتھ ہی شادی کر دوں گی۔ اب اگر آپ کو یہ شرط منظور ہے تو پھر ہی بات آگے بڑھ سکتی ہے۔ ان کی بات پر وہ تینوں سوچ میں پڑ گئے۔ ابرش کا دل زوروں سے دھڑک رہا تھا۔ وہ پردے کی اوٹ میں چھپ کے سب سن رہی تھی۔ اس کی مما کی عجیب شرط پہ وہ خود بھی حیران ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے، ہم آ جائیں گے بارات کے لیے، ٹھیک 3 دن بعد، دادا جان نے کہتے ہوئے سب کے چہروں کو خوشی بختی۔ سارے معاملات منٹوں میں طے ہوئے تھے۔ سیڑھیاں اوپر جاتے فہام نے شلان کو پکارا۔ پتہ نہیں یار، مجھے تمہاری ساس کچھ اچھی وائب نہیں دے رہی۔
कहीं कुछ गड़बड़ है। फाहम की बात पर शलान भी सोच में पड़ गया। आपको क्या लगता है? शलान ने सोचते हुए अंदाज में पूछा। कोई भी लड़की के माँ बाप पहले दिन रिश्ते पे आने पर तय नहीं करते, और साथ ही 2 से 3 दिन के लिए गैप पर निकाह कह दे। कुछ हजम नहीं हो रहा। मुझे भी कुछ अजीब ही लगी है। शलान की बात पर फाहम सर झुकाए सोच में पड़ गया। फाहम शाह, शलान शाह, यहाँ आओ। दादा जान ने उन दोनों को अपने पास बुलाया तो इनकी जानी पड़े। बैठो, दोनों से कुछ बात करनी है। असूलन फाहम तुमसे बड़ा है शलान, तो पहले फाहम की शादी होनी चाहिए, लेकिन नहीं हो पाई। पर अब मैं चाहता हूँ परसों तुम्हारे निकाह के साथ फाहम और मीरब की भी शादी हो जाए। क्यों फाहम, तुम्हारी क्या राय है? उनके सवाल पर शलान मुस्कुराया, जबकि फाहम एकदम बौखलाया। क्या ये ज़रूरी है क्या दादा जान? वो थोड़ा उलझ के बोला। क्यों, कोई मसला है क्या? नहीं, मसला तो नहीं, लेकिन एकदम अचानक इतने सारे इंतजाम कैसे होंगे, वो भी इतने कम वक्त में? सब हो जाएगा यार भाई, मिल के कर लेंगे। शलान ने फाहम के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। दादा जान, मीरब अभी छोटी है। वो फिर से एहतजाज करने लगा। 18 साल की है वो, तो छोटी कैसी हुई? दादा जान ने माथे पर बल डाले हुए पूछा। दादा जान, मुझसे तो छोटी है ना, फाहम ने गड़बड़ाते हुए कहा। तो बेटा जी मज़ीद 10 साल की गुजार लो, तब भी वो तुमसे छोटी ही रहेगी, दादा जान कहका लगाते हुए से, जबकि फहान खसियानी हंसी हंसता उठ खड़ा हुआ। मैं कल आपके साथ मिलकर सारे इंतजाम देख लूँगा, आप फिक्र नहीं करना। शलान शाह ने भी फाहम के साथ उठते हुए धीरे से कहा। उन दोनों जवान पुतों को देखते दादा जान का खून मजीद बढ़ने लगा था। क्या हुआ, इतनी घबराई हुई क्यों लग रही हो? वो अचानक स्टडी रूम में के रात के वक्त फाहम के पास आन खड़ी। वो कुछ कहना चाह रही थी, लेकिन कह ही नहीं पा रही थी। कोई बात तंग कर रही है तो बताओ। फाहम ने उसे बात करने का हौसला दिया। वो कल हमारी शादी भी होगी, वो घबराते हुए बोली। फाहम ने उसके सर से पैर तक गहरी इस्तहाक भरी निगाहों से देखा। आपको नहीं लगता ये बहुत जल्दी हो रहा है? वो थोड़ा पुरइत्मादी लहजे में बोली। नहीं तो 28 साल का होने वाला हूँ, अब भी जल्दी है ये? वो उठता हुआ उसके पास आन पहुंचा। मैं तो छोटी हूँ ना, वो 2 कदम पीछे होते हुए मनाई। अगर तुम्हारे बड़े होने का वेट करा तो मैं बूढ़ा हो जाऊंगा। वो मुस्कुराते हुए बोला। ऐसे कैसे बूढ़े हो जाएंगे, मर्द तो हमेशा जवान रहता है, आप भी जवान रहेंगे। वो इस बार मुस्कुराते हुए मासूम भरे लहजे में बोली। तो क्या मेरी बुरी गुड़िया शादी नहीं करना चाहती अभी? निकाह तो हुआ, अब रुखसती ही होनी है। अगर दिल नहीं मान रहा तो मैं दादा जान से बात कर लूँगा, वो प्यार से बोला। अरे नहीं, ऐसी बात नहीं, वो दरअसल मुझे पढ़ना है बहुत सारा, और शादी हो जाए तो फिर बेबीज आ जाते हैं और पढ़ाई छूट जाती है। उसे जो फिक्र लाग थी जो वो उसने साफ साफ फाहम से कह दी। डोंट वरी, जब तक तुम नहीं चाहोगी हम बेबी प्लान नहीं करेंगे। लेकिन अब दादा जान इतने खुश हैं इस शादी से तो इन्हें नाराज़ करने का दिल नहीं चाह रहा। बाकी ज़िंदगी हमने एक साथ गुजारनी है, सो हम आपस में कर लेंगे ये सब। किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि हमारे बीच कोई बात हुई है, ओके? उसे अपने साथ लगाए हुए मोहब्बत से उसके माथे पर बोसा देते हुए बोला तो धीमा सा मुस्कुरा दी। ये फाहम का दिया हुआ साथ उसके लिए आबे हयात था। अब्रिश इफ्तिखार बिन्नत इफ्तिखार अहमद, आपका निकाह फाहम शाह वल्द इब्राहिम शाह से 50 लाख सिक्का राजुल वक्त तय पाया। क्या आपको ये निकाह कबूल है? जी कबूल है, अब्रिश ने धड़कते दिल से कबूल कहा। मुबारक हो बेटा। बल्कीस बेगम ने मौलवी साहब के बाहर जाते अब्रिश को गले लगाया और मुबारकबाद दी। मम्मा, आप ही भी यहाँ होती तो कितना अच्छा होता। आपने मुझे क्यों मना किया किसी को ना बताऊं आप ही के बारे में? क्या आप इन्हें माफ़ नहीं कर सकती? माफ़ तो कर दिया है अब्रिश, वो मायनी खजी से बोली। जी क्या मतलब? वो नासमझी से माँ को देखते हुए बोली, जो दरवाजे के पास जाते दरवाज़ा अंदर से लॉक कर गई कि तभी ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा खुला। अब्रिश ने पलट कर देखा तो दंग ही रह गई। रुखसती के लम्हात हर लड़की के लिए माँ बाप पर भारी होते हैं। बल्कीस बेगम की आंखों में भी आंसू ही आंसू थे, लेकिन उन्हें अपनी बेटी को रुखसत करके जो सुकून मिल रहा था वो सिर्फ वही महसूस कर सकती थी। अब्रिश शलान के साथ रुखसत हो गई और बल्कीस बेगम के चेहरे को एक मायनी खेज मुस्कान ने छुआ। चाविला में अब्रिश का इस्तकबाल बहुत पुरतकवा अंदाज में हुआ। वो कुछ रस्मों के बाद उसे शलान के रूम में पहुंचा दिया गया। वो घूंघट हटाए उस रूम को देखती मस्मराइज हुई थी। इतना बड़ा और प्यारा कमरा, उफ कितना अमीर है ये शख्स, वाह अपने तो मज़े होने वाले हैं। मामा बता रही थी हैंडसम भी है बहुत, तो अब तो सब कुछ ठीक होने जा रहा है। वो धीमा सा मुस्कुराई कि कभी दरवाज़ा खोलते शलान रूम में दाखिल हुआ तो दुल्हन बनी बैठी वो फौरन घूंघट वापस नीचे कर गई। शलान उसकी इस हरकत पर दिलो जान से मुस्कुरा दिया
और उसके करीब जाते उसका हाथ थामते उसके पास बैठा। उसका दिल 124 की रफ्तार से धड़कने लगा। यू आर सो इनोसेंट अब्रिश माई लेडी। उसका घूंघट हटाता एक पल को लटका। वो शर्मीली मुस्कान के साथ शैलान को देखने लगी। आप भी बहुत अच्छे हैं माई हस्बैंड। वो सीधा उसकी सीने से जा लगी। इस एक पल को शैलान के दिल में बहुत गहरे जज्बात जागे, जबकि मुकाबिल वजूद की हदत को शिद्दत से महसूस करने लगी। उसकी इस कदर बेबाकी देखता शैलान कुछ अजीब सा एहसास जगा। थैंक्स, थैंक गॉड। हो गई शादी, जाओ जाकर चेंज कर लो। शैलान नॉर्मल अंदाज में बोलता उसे हैरान कर गया। मैं क्यों चेंज करूं, वो भी इतनी जल्दी? आज तो हमारी वेडिंग नाइट है ना। अचानक से अब्रिश के मुंह से इस किस्म की बात सुनते शैलान के माथे पर अनगिनत पल पड़े। है तो सही, लेकिन फिर भी चेंज कर लो तुम। इसमें कंफर्टेबल फील नहीं कर रही होगी ना? आप चेंज करवा दे, आई मीन हेल्प कर दे चेंज करवाने में। ज्वेलरी और ये सब इतना मुश्किल है, उतरेगा कैसे? उसने शैलान का मूड देखते हुए फौरन कहा, ड्रेसिंग के सामने आओ। वो इसीलिए ड्रेसिंग के सामने आया। वो मुस्कुराई। तभी शैलान के नंबर पे कॉल आने लगी। वो कॉल रिसीव करता वहाँ से दूर हुआ तो वो दुल्हन खुद ही अपनी ज्वेलरी रिमूव करने लगी। कितना आकड़ू और सरू है, मजाल है जो एक लफ्ज़ तारीफ का बोला हो। वो ज्वेलरी उतार के रखती हुई कुछ सोचने लगी। अगर ये आज रात मेरे करीब ना आया तो ओ गॉड, फिर क्या होगा? मुझे कुछ भी करके इसे अपने करीब करना ही होगा ताकि मेरा राज आ जाए। वो सारी ज्वेलरी उतार कर एक तरफ रखती। अब लहंगे ब्लाउज में थी। ब्लाउज बहुत शॉर्ट था जिसमें कमर का बखूबी वाज़ह हो रही थी। शैलान को वापिस आता देख उसने वहीं खड़े खड़े अपने ब्लाउज की डोरियां खोल दी। शैलान एक लम्हे को थम सा गया। दिल ने शिद्दत से इनकार किया कि ये वो नहीं है, लेकिन अभी इस बात का पूरा यकीन तो उसे करना ही था। ड्रेसिंग रूम इस तरफ है अब्रिश, अंदर ड्रेसिंग में जाकर चेंज करो। और वहीं से उसे टोक गया। उफ, कैसे मर्द हो तुम शैलान, इतनी खूबसूरत हॉट बीवी के सामने होते बजाय इसे प्यार करने की तुम इसे ड्रेसिंग रूम में भेज रहे हो। क्या ये मेरे हुस्न के साथ ज्यादती नहीं होगी? वो इसके गले के गिर्द बाहें हमाल करते हुए खुमार भरे लहजे में बोली, तुम शायद कुछ ज़्यादा ही बहक रही हो आज की रात का सोच के, जबकि भूल गई हमारे बीच क्या तय हुआ था। उसकी बाहों को अपने गले से हटाता थोड़ा सर्द लहजे में बोला तो सामने खड़ी दुल्हन के चेहरे पर संजीदगी जागी। क्या क्या तय किया था? अगर तुम भूल गई हो तो मैं याद करवा देता हूँ। हम पूरे 1 माह तक करीब नहीं आएंगे। कुछ याद आया? ऐसा कब कहा था शैलान? मुझे हमारी जो लास्ट मुलाकात हुई थी। तुम कैसे भूल सकती हो जानी? वो अब की बार प्यार से बोला। राइट, मैं भूल कैसे सकती हूँ, मैं तो मजाक कर रही थी। वो ज़बरदस्ती मुस्कुराई। तब शैलान का चेहरा यकदम ही संजीदा हुआ। कोई बात नहीं, तुम जाओ चेंज कर लो। शैलान के कहने पर वो मरे मरे कदम उठाती ड्रेसिंग रूम की जाने पड़ गई, जबकि शैलान गहरी सोच में डूबा। उसे कुछ गड़बड़ का एहसास जगा। उसने अपने खास बंदे को इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करने का कहा था। उसकी छठी उसे खबरदार कर रही थी। कुछ तो कहीं कुछ गड़बड़ था। उसका दिमाग काफ़ी तेज़ काम कर रहा था। वहाँ हम रूम में आया तो मीरब शर्माई लजाई सी उसके बिस्तर पर दुल्हन बनी परजुमान थी। उसे देखता हुआ धीमा सा मुस्कुराया। एक मुकम्मल होने का एहसास जागा था। उसके पास आते हुए इसके करीब होता बैठा। उसका घूंघट उलट गया। एक लम्हे को मबहूत सही हो गया। इसका दो आशना रूप देखते उसे लगा शायद वही थम गया था। सब कुछ कायनात में रुक सा गया था। आज वो इतनी हसीन लग रही थी कि फहाम से नजरें तक नहीं हटाई जा रही थी। उसे ऐसा लग रहा था जैसे मोमी गुड़िया को छू लिया हो और ज़रा सी सख्त गिरफत पे कहीं टूट ना जाए। माशाल्लाह, चश्मे बंदूर। बेसाख्ता फहाम के लबों से अदा हुए अल्फाज को वो सुनती चौंक कर सर ऊपर को उठा गई। जी, वो भी काफ़ी कंफ्यूज थी। यार तुम तो आज मुझे पक्का मारने के दर पे हो। एक तो इतना कातिल रूप दिखा के तुमने मुझे चारों शाने चत कर दिया है, ऊपर से करीब ना आने की शर्त। आज मुझे कुछ भारी सा लगने लगा है। वो पीछे होकर बिस्तर पर लेटता उसे नहारने लगा। शाहजी प्लीज़ ऐसे ना देखें, मेरे दिल को कुछ होता है। वो बेख्तियार आगे होती उसकी आंखों पे हाथ रख गई। फहाम तो उसकी इस अदा पे दिलो जान से कुर्बान हुआ था। ओके, आप देखने पे भी पाबंदी? वो थोड़ा सा खफा हुआ तो मीरब के चेहरे को शर्मीली मुस्कुराने ने छुआ। उफ, अब ऐसे मुस्कुराओगी तो ये बंदा जान से जाएगा, अल्लाह ना करे। वो एकदम उसके लबों पे अपना हाथ जमा गई, जिसे फहाम ने बहुत ही हक से चूमा था। इससे पहले कि मैं जज्बात की रों में बहकता हर हद से गुजर जाऊँ, जाओ चेंज कर लो। उसकी गाल को अंगूठे से मसलता पीछे होता उठा और उसका यूं एकदम से दूर जाना नीरक हो चुका था। प्लीज़ शाहजी, उसका लहजा रोंद गया। भले उसने फहाम से बेबीज की प्लानिंग के मुतालिक सरसरी बात की थी, लेकिन इस तरह इसका दूर जाना तो बिल्कुल बर्दाश्त न हुआ।
और माथे पर बोसा तक न दिया। उसकी आंखें में जलमलाहट हुई। क्या हुआ जानेशा, रो क्यों रही हो? ये आंसू? वह तरफ के उसकी जानिब मुड़ा। आपने मुझे यहाँ भी नहीं छुआ। वो माथे की जानिब इशारा करते हुए बोली, ओ माय लव, मेरी जान। वो फौरन झुकते हुए उसके माथे पर लपक गया, लेकिन पीछे हटने का दिल न किया। फाहम का जी चाहा वक्त वहीं थम जाए। उसका नाजुक सरापा फराम को बुरी तरह अपनी तरफ खींच रहा था। वो अपने जज्बात को बदलता हुआ महसूस कर रहा था और अपने जज्बात के डर से वो पीछे हुआ। लेकिन मीरब की आंखों को आंसू से देखता वापस उसकी जानिब मुड़ा। अब खुश है मेरा बच्चा? वो जरा सा पीछे हटने लगा कि मीरब उसके गले में बाहें माल करते उसे वापस अपनी तरफ खींचने लगी और वो झटके से उसके ऊपर आन गिरा। क्या हो गया, ठीक हूँ ना? मीरब के माथे को छूते वो फिक्रमंदी से पूछ रहा था। आज की रात भी दूर रहेंगे मुझसे? न जाने किस एहसास के तहत वो ये सब बोल गई थी, लेकिन इतना जारहाना अंदाज से उसे अपने गले में बाहें डाल के देखता वो अपने आप को बहकने से रोक ना पा रहा था। इतना खूबसूरत और दो आशना रूप देख कोई ऑफर ही इसे पीछे हटेगा, लेकिन उसने जानबूझ के बात अधूरी छोड़ते उसकी बाहों का हार पीछे हटाया। लेकिन डरता हूँ मीरब, तुम्हें लेके बहुत ज़्यादा टची हूँ। डरता हूँ कि तुम्हें नुकसान ना पहुँचा दूँ। तुम इतनी नाजुक हो तो मेरे जज्बात इस कदर बहक रहे हैं कि मेरा जी चाह रहा है एक लम्हे की देरी क्यों ना तुम्हारे जिस्म से रूह में सरायत कर जाओ, लेकिन डर है कि कहीं तुम टूट ना जाओ। वो जज्बात की शिद्दत से बोलता मीरब के दिल को बुरी तरह दरका गया। फाहम शाह की आंखों में ठहरे सुर्ख डोरे देखती मीरब की पलकें झुकी थी। शाह जी, मुझे चेंज करने में मदद करे ना, वो अपनी अजली मासूमियत से बोलती फाहम का गहरा सांस खारिज करवा की। उसकी बीवी आज सही मानों में उसकी आजमाइश बनी हुई थी। आ जाओ। उसे अपनी बाहों में बढ़ता हुआ ड्रेसिंग मिरर के सामने आया। उसकी एक एक करके सब ज्वेलरी उतारता वो दिल पे पत्थर बांधे संजीदा अंदाज में उसे दिख रहा था। वो तो कोई छोटी मोटी शरारत भी नहीं कर रहा था जिसपे मीरब का दिल उदास हो और उसकी आंखों में आंसू बढ़ने लगे। मीरू, उसे पलके चिपकाए मिरर के सामने बैठे देख उसकी ठोड़ी के नीचे हाथ रखता हुआ इसका चेहरा मुंह पर उठा गया। उसकी आंखों में आंसू देखता वो एक लम्हे में उसे सीने से लगा गया तो वो पूट पूट के रो दी। उसका रोना फाहम से बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रहा था। ए मीरू, क्यों रो रही हो? मुझे तकलीफ दे रही हो? आप मुझे बिल्कुल प्यार नहीं करते। वो सूं सूं करती उसकी गर्दन में चेहरा छुपा गई। अब ये इल्ज़ाम मुझ पर है मीरू, वरना ये मेरे प्यार की ही इंतहा कहे कि इतनी तलब के बावजूद तुम्हारे करीब नहीं आ रहा। डरता हूँ यार अपने जुनून से। मुझे देखो और ख़ुद को देखो। मेरी बॉडी के सामने तुम्हारा ये मरमरी सा सरापा कहीं टिक पाएगा? इसलिए थोड़ी बड़ी हो जाओ। फिर नहीं, आप नहीं समझ रहे। वो जज होते उससे दूर हटी। इधर देखो मेरी जान। अच्छा छोड़ो ये सब बातें, सिर्फ ये बताओ तुम क्या चाहती हो? जो मेरी जान कहेगी वैसा ही होगा। उसके पास जाते उसे अपनी तरफ मोड़ता गंभीर लहजे में बोला। अब उसे खुद पे बेख्तियार खोता हुआ महसूस हो रहा था। दिल के अंदर हक की मलकियत जाग रहा था। उसे छूने का, प्यार करने का, महसूस करने का शिद्दत से दिल चाह रहा था। आप खुद समझ जाए ना। वो पल के झुकाते इस्तराबी कैफियत में बोली। वो जानती थी वो फाहम को मना कर चुकी थी, लेकिन आज उनके रिश्ते की एक फूफू ने उसे काफ़ी कुछ समझाया था, आज की रात के तकाज़ों का बताया था और बहुत सारी नसीहतें भी की थी, जिसमें एक नसीहत उसके दिमाग में बुरी तरह चिढ़ गई थी। जो औरत बिना किसी शरी अज़र के अपने शौहर के जायज़ हकूक़ पूरे नहीं करती वो अल्लाह के आगे गुनाहगार होती है। पूरा आहिस्ता आहिस्ता मर्द भी उससे दूर चला जाता है। उसकी तलब जब घर में पूरी ना हो तो फिर वो अपनी तलब बाहर से पूरी करने लगता है। ऐसे में सिर्फ शौहर नहीं, औरत भी गुनाहगार होती है। उनकी बातें मीरब के दिल में घर कर गई थी और वो किसी सूरत फाहम को खोना नहीं चाहती थी। इसीलिए बस चाहती थी कि फाहम खुद इसके करीब आ जाए। मीरब, कोई बात कर रही है क्या? वो इसके पास हुआ तो मीरब एकदम उसकी कुशादा सीने से लग गई। प्लीज़ मुझसे दूर मत जाए, मैं बहुत प्यार करती हूँ आपसे। उसकी सीने पर सर रख के रोते हुए बोलती ही जा रही थी। फाहम के चेहरे को मुस्कान ने छुआ। फाइनली अल्लाह ने उसकी सुन ली। मीरू, फाहम शाह अपनी मीरब शाह से बहुत प्यार करता है, इतना प्यार कि मीरू शाह सोच भी नहीं सकती। उसका चेहरा हाथों में बढ़ता अपने सामने करता, उसकी रुई सुर्ख आंखों देखता इन पे धरले से रब रख गया। मीरब का दिल 120 की रफ्तार से धड़का। मेरी जसारतें बढ़ जाएंगी मीरू, मेरा प्यार सहन करने की ताकत है तुम में? उसकी गालों पर अपने लबों की महर लगाता उसके माथे पर लब रख गया। उसकी इतनी सी नज़दीकी से मीरू की जान निकल रही थी, लेकिन उसे ये सब सहना था। वो नहीं चाहती थी फाहम उससे एक लम्हे के लिए दूर हो। आंखें नीचे लरजते बदन के साथ उसका लम्स अपने जिस्म में रूह में उतरता महसूस कर रही थी। फाहम ने उसे बाहों में बढ़ते बिस्तर का रुख किया।
वो अपनी मर्जी से इसे खुद स्पुर्दगी दे रही थी, तो फाहम कैसे पीछे हटता। उसे बिस्तर पर लिटाता, लाइट्स ऑफ करता, उसके करीब हुआ। मीरू, करीब होने के बाद दूर जाना नामुमकिन हो जाएगा। अगर जुनूनी हो गया तो बर्दाश्त कर लेना। फाहम अपने जज्बात से डरता उसके कान में सरकोशी कर रहा था। मैं भी तो यही चाहती हूँ, फाहम शाह मुझसे कभी दूर ना जाए। हम एक जिस्म दो जान हो जाए तो आप मुझसे कभी दूर नहीं जा पाएंगे। वो दिल ही दिल में उसे जवाब देती, आंखें मीच गई। उसकी खुद स्पुर्दगी पर फाहम पे खुदी का आलम छाया। वो अपने और उसके बीच के सारे फासले मिटाता, अपनी और उसकी जान एक कर गया। वो बिस्तर पर लेटा अपने साथ मौजूद उस वजूद को देख रहा था जो बुरी तरह से चुभ रहा था। कुछ तो ऐसा था जो छुपा हुआ था। अभी शलान यही सोच रहा था, एकदम उसके वजूद ने उसकी गिरद अपनी बाहें फैलाई। प्लीज़ करीब आओ ना, मुझे तलब हो रही है। वो इस कदर बेबाकी से बोली कि शलान को लगा उसके बिच्छू ने डंग मारा है। उसकी बाहें अपने गले में पीछे करते उससे दूर हुआ। डोंट डेयर टू टच मी। वो लाइट्स ऑन करता उठ खड़ा हुआ। उसकी इस अचानक बात पर मुकाबिल वजूद चौंका। वेयर इज अब्रिश? उसके इस अचानक सवाल पे अब की बार उसका वजूद पूरी तरह कांपा। कैसी बातें कर रहे हो शलान? मैं ही तुम्हारी अब्रिश हूँ। उसके पास आते हुए बोली, दूर रह के बात करो, तुम अब्रिश हो ही नहीं सकती। मेरी अब्रिश इतनी बेबाक नहीं, इसलिए किसी भूल में मत रहना कि शलान शाह को पता नहीं चलेगा और तुम अपने गंदे मकसद में कामयाब हो जाओगी। शलान, वो रो दी। अगर तुम अपनी खैर चाहती हो तो साफ साफ बता दो, अब्रिश कहाँ है? क्योंकि मैं अच्छी तरह जानता हूँ अब्रिश की एक बहन भी है। उससे मिला नहीं, लेकिन इतना ज़रूर जानता हूँ कि उसकी जुड़वा बहन है। उसकी बात पे मुकाबिल के रोंगटे खड़े हो गए थे और मुझे तो वहीं पर शक हो गया जब इस बात को छुपाया गया। और रही सही कसर तुम्हारी उन हरकतों ने पूरी कर दी। वो इसे नफरत और हकारत से दिखता बोला, शलान प्लीज़। वो तड़पी थी, आवाज़ नीचे। मुझे मुकाबिल की आवाज़ पसंद नहीं है, ऊंची, फिर चाहे वो कुछ भी हो। देखो शलान, मुझ में और अब्रिश में कोई फ़र्क नहीं है। हमारा रंग, रूप, शक्ल, सूरत सब एक जैसा है। फिर तुम उसकी जगह मुझे अपने पास रख लो, क्या फ़र्क पड़ जाएगा? अब्रिश और तुम जानती भी हो मुझे अब्रिश की किस अदा ने उसका दीवाना बनाया। शलान ने थोड़ा तवक्कुफ के बाद कहा और उसे जहर खुन नज़रों से देखते 2 कदम दूर खड़ा हुआ। उसकी हया की वजह से शलान उसका आशिक हुआ, वरना शलान शाह को लड़कियों की कोई कमी तो ना थी। वो सर झटकता हुआ बोला, तो तुम्हें लगता है मैं बेहया हूँ? वो चिल्लाई, नहीं, सिर्फ बेहया नहीं, बेशरम, धोखाबाज, फरेबी भी हो और बहन के नाम पे दब्बा हो, जो बहन की सुहाग की सेज पे खुद आकर बैठ गई। अगर इतनी ही आग लगी थी, अपनी माँ से कहती तुम्हारी शादी करवा दे। मेरी और अब्रिश की ज़िंदगी को क्यों दांव पे लगाया? वो ऊंची आवाज़ में लटका रहा था। उसकी बातों पर मुकाबिल का जी चाहा ज़मीन फटे और उसमें समा जाए। वो तो अपनी दुनिया और आखिरत दोनों बर्बाद कर चुकी थी। अब सिवाय दर्द और पछतावे के कुछ न बचा था। और तब भी जरमिश ने शैलान को सब कुछ सच बताने का फैसला किया और फिर वो बोलती चलेगी। शैलान चुपचाप सुनता रहा। वो बिना शादी के ही प्रेग्नेंट थी। उस शख्स उसे छोड़ के भाग गया अबॉर्शन करवाने की, लेकिन डॉक्टर ने मना कर दिया। उससे जरमिश की जान को भी खतरा था, इसलिए ये सब कुछ उसकी माँ ने प्लानिंग की। अब्रिश कहाँ है? सब बातों का उसे एक ही जवाब दिया, मम्मा ने उसे छुपा दिया है। वो जरमिश को लिए उसके घर जाने का फैसला कर चुका था। एक पल को उसने सोचा सबको सारी सच्चाई बता दे, लेकिन फिर वो रुक गया। सुबह का इंतज़ार नहीं कर सकता था और अभी सब कुछ डिस्टर्ब करना मुनासिब न लगा। अपना इरादा मुलतवी करता पहले अब्रिश को सही सलामत अपनी आंखों के सामने देखना चाहता था। जैसे ही वो जरमिश को लिए उसके घर में दाखिल हुआ तो उसके कदम थमे। मम्मा, मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी। मुझे नहीं पता था आप मुझसे इतनी नफरत करेंगी कि मेरा निकाह करवा के आपने मेरे शौहर के साथ आप ही को रुखसत कर दिया। आपके दिल में खौफ खुदा नहीं आया? बहुत जालिम है आप। अगर आप ही आपकी बेटी थी तो मैं कौन हूँ? आप ही का खून हूँ ना? हाँ हो तुम मेरा खून, लेकिन नफरत है मुझे तुम्हारी आंखों से, क्योंकि तुम्हारी आंखें तुम्हारे बाप की तरह हैं। उसने बेवफाई की, मेरे वफादार ना बन सका। तुम्हें देखती हूँ तो उस बेवफा की याद आती है, तो जी चाहता है तुम्हारी शक्ल भी ना देखूं। और एक बात और बताऊं, बहुत बार तुम्हें मारने की भी कोशिश की, लेकिन ममता के हाथों मारी गई। वो रो रही थी, लेकिन आज जो कुछ हुआ उसने मेरे दिल से तुम्हारी नफरत में कमी कर दी है। अपने शौहर को खो के तुमने अपनी माँ को बाबा से पाया है अब्रिश, और ये सौदा घाटे का नहीं है। और भूल जाओ तुम्हारा कभी निकाह हुआ था। शलान जरमिश को दे दो, उसके होने वाले बच्चे का नाम मिल जाएगा। मैं वादा करती हूँ तुम्हारी बहुत अच्छी जगह शादी करवाऊंगी
اور بہت محبت سے وہ کہہ رہی تھی، جبکہ ابریش کا جی چاہا سب کچھ برباد کرتے۔ وہ اس کی ماں تھی، اتنا کیسے گر سکتی تھی، کتنا غلط کر رہی تھی، بلکہ وہ اپنی نفرت میں گناہ کی دلدل میں گر چکی تھی۔ اب جانتی ہیں ابا نے آپ کے ساتھ بے وفائی کیوں کی؟ وہ زہر کھند لہجے میں بولی۔ دہلیز پہ کھڑا شلان اس کے جواب کا ہی منتظر تھا۔ کیونکہ آپ نے میرے بابا کے لائق نہیں تھی۔ آپ انتہائی گری ہوئی عورت ہیں جو ایک بیٹی کا گناہ چھپانے کے لیے دوسری بیٹی کا گناہ کروانا چاہتی ہے۔ آپ کو لگتا ہے ابریش نکاح کے اوپر نکاح کرے گی؟ آپ ہو سکتی ہیں گھٹیا، میں نہیں۔ اس کی باتوں کو بلقیس بیگم برداشت نہ کر پائی اور زور کے تھپڑ مارا۔ ماں کو گھٹیا بولتی ہو؟ بے شرم! وہ آپ ہی سے باہر ہوئی، آپ جو مرضی کر لیں، لیکن مجھے اور شلان کو الگ نہیں کر پائیں گی۔ جب تم اس دنیا میں نہیں رہو گی تو شلان صرف زرمش کا ہو جائے گا اور یہ راز راز ہی رہ جائے گا۔ وہ اپنی ہی بیٹی کا گلا دبا گئی۔ ابریش کی آنکھوں میں بے یقینی پھیل گئی۔ اچانک شلان نے اندر آتے بلقیس بیگم کا ہاتھ ابریش کی گردن سے ہٹایا اور اسے اپنی باہوں میں بڑھا۔ انہیں اچانک اپنے سامنے دیکھ بلقیس بیگم کے چہرے کا رنگ فک ہوا۔ شلان کے ساتھ سرمش بھی تھی۔ انہیں فوراً احساس ہوا کہ سب راز کھل چکا ہے۔ سرمش، میری بچی، اسے گلے سے لگا گئی، جبکہ شلان نے بس افسوس سے انہیں دیکھا۔ شلان، وہ میں نہیں۔ ابریش روتے ہوئے بولی، سب جانتا ہوں میری جان۔ بس رونا نہیں۔ اسے اپنے سینے سے لگا گیا۔ شلان کے دل کو جیسے سکون سا ہوا۔ یہ سب قدرتی امر تھا۔ حالانکہ سرمش کا چہرہ اس سے ملتا تھا، لیکن روح تو الگ تھی نا۔ میں آپ سے کچھ نہیں کہوں گا آنٹی، کیونکہ آپ سننے سمجھنے کی تمام صلاحیتوں سے محروم ہو گئی ہیں۔ آپ کو بس اللہ ہی ہدایت دے۔ صرف آپ کی عزت کی خاطر میں اس راز کو یہیں دفن کر کے جا رہا ہوں، ورنہ چاہتا تو سیدھا جیل بھجواتا۔ جیل کے نام پر ابریش نے اس کی جانب سر اٹھا کے دیکھا اور سر نفی میں ہلایا۔ آج کے بعد آپ کی ایک ہی بیٹی ہے جسے آپ نے میرے سر تھوپنا چاہا، سنبھالے سے۔ اور ابریش اب صرف میری ہے، میری جان ہے، اور اب کبھی بھول کے اس پہ غلط نگاہ بھی ڈالی تو سارے لحاظ بھول جاؤں گا، سمجھیے آپ؟ وہ ابریش کو اپنے سینے سے لگائے باہر نکلتا چلا گیا، جبکہ وہ دونوں ماں بیٹی نامراد سی رہ گئی۔ آپ کو کیسے پتہ چلا شلان وہ میں نہیں؟ وہ اس وقت ناران کا خان ہنی مون منانے ہوئے تھے، جبکہ فہام اور میرب آؤٹ آف کنٹری گئے تھے۔ تم روح کا حصہ ہو یار، اور میری ابریش کی بات ہی الگ ہے۔ وہ اسے اپنے سینے سے لگاتے اس کے ماتھے پر لب رکھا۔ تھینک یو شلان فار ایوری تھنگ۔ اس کی جانب پیار بھری نگاہ سے دیکھتے بول رہی تھی، اب اپنی اسٹڈی اگین کنٹینیو کرو، میں چاہتا ہوں تم بہت زیادہ پڑھو۔ وہ اس کا ہاتھ تھامے آگے بڑھا، اور وہ سوچے جا رہی تھی کہ کون سی ایسی نیکی تھی جس کا اجر اللہ تعالیٰ نے دنیا میں ہی اسے دے دیا تھا۔